तो अभी बज रहे थे सुबह के 6 और हम सुबह के 6 बजे कज़न के घर आ गए, जो कि भी वो चाय पी रहा था और ये मेरा भाई भी बैठा था, क्योंकि आज जाना था हमें गुलमर्ग घूमने। और हम निकल गए पहले कुछ कैंसा लाने। अभी सड़क पे कोई भी नहीं चल रहा था, वही मैं देख रहा था। तो दुकान भी अभी सारे लगभग बंद थे। ढूंढते ढूंढते हम एक दुकान पे पहुंच ही गए, जहाँ पे हमने इतना सारा लिया और अंकल भी बहुत खुश हो गया कि इतना सारा लेके जा रहे। तो ये सब हमने पैक करवाया और निकल गए हम घर की तरह। अब घर हम आ गए। अब अपने अपने बैगों में जो जो रखना है उस वो देख रहे थे किसको क्या रखना है। उसके बाद हम निकल गए बाहर, तैयारी कर रहे थे जाने की। उसके बाद हम कर रहे थे उनका वेट, क्योंकि एक बाइक आ गई और दूसरे वो आ रहे थे। हम बाइकों पे जा रहे थे इस बार। तो कर रहे थे हम लोग यहाँ पे वेट। और हमें चिकन लाना था और बूटेन गैस ख़त्म हो गई थी, तो वही ढूंढ रहे थे वो लाएंगे किसके पास, क्योंकि ज़्यादातर दुकानें खुली नहीं थी। उसके बाद हम सीधा पहुँच गए गुलमर्ग। मतलब गुलमर्ग भी नहीं पहुँचे वहाँ, शुरुआत तो हो गई पहुँचने की। जा रहे थे हम गुलमर्ग। उसके बाद पहुँच गए हम यहाँ गुलमर्ग, जहाँ हमें पैदल जाना था ऊपर, क्योंकि घोड़ा जो है वो ले रहा था बहुत पैसे। और हमें आए भी थे इसलिए कैंपिंग करने के लिए, ताकि हम पैदल जाए। तो यहाँ से हम चलते चलते जा रहे थे। यहाँ कज़न इससे एक हफ्ते पहले ही आया था, तो इसको पता था कहाँ से किधर जाना है हमें। तो यहाँ से जा रहे थे और यहाँ पे गंडोला ऊपर से जा रहा था। गंडोले में जो लोग जा रहे थे, यहाँ पे पानी था, वहाँ हमने मुंह हाथ धोया और उसके बाद फिर से चलने लगे। तो थक भी बहुत गए थे, क्योंकि हम अभी तक लगभग बहुत चले थे और पहाड़ी इलाका था। फिर पहुंचे हम एक जगह जहाँ कैंप लगाया, वहाँ हमने मैगी बनाई, क्योंकि भूख भी बहुत लगी थी और थकी भी थी। कुछ ऐसी थी मैगी सबकी। सारे लोग मैगी खाने बैठ गए पहले, क्योंकि अभी और आगे जाना था। उसके बाद मैगी खा के यहाँ आ गए बर्तन धोने। ये यहाँ पे हमने कैंप लगाया था, वहाँ साइड में पानी थोड़ा जा रहा था, चलता हुआ पानी। तो उधर धोने के हम ये लोग भी यहाँ टेंट में मज़े से बैठे थे। वहाँ धो रहे थे हम बर्तन, क्योंकि उसके बाद बोल रहे थे खाना पक्के चिकन से कर रहे बनाएंगे चिकन, मगर वो बोल रहे थे ये चिकन बारबेक्यू बनाएंगे। तो बर्तन धोने हमें को लगे, पता क्योंकि ही नहीं, बैग में हमारे भी ऊपर है रखना था, पानी ऐसे ही साफ नहीं ही रख सकते है, थे। वो फुल इसलिए झरना कज़न बह रहा देखो है। कैसे देसी जुगाड़ में धो रहा है। उसके बाद उसने ये सारा साफ करके बताया। अब मुझे लगता है हम लोग चिकन भी इधर ही धोएंगे। तो लाया हमने चिकन, वो भी वो धोने लग गया। चिकन भी पूरा, ऊपर से इतना ठंडा पानी था, क्योंकि ये शायद ग्लेशियर का पानी था। तो धो रहे थे चिकन। चिकन भी इसके बाद हमने धोया और ऊपरी एक चिकन आ गया, उसको पकड़ा, वापस धोने लग गए। उसके बाद हमने उठाया सारा टेंट वेंट सब कुछ बंद किया। जूस पी रहे थे, क्योंकि प्यास भी लगी थी। चिप्स भी खाया और एक एक और निकल गए हम। और ये जो मेरी कुल्हाड़ी है वो भी बाहर रखी, क्योंकि अब अकेली जगह पे आ गए थे, जहाँ आगे पीछे कोई नहीं था और बालू के आने का भी खतरा था। तो पहुंच गए हम ऊपर, जहाँ पे भी हम देख ही रहे थे हम कहाँ पे बैठे। अब यहाँ से हमने सोचा हम और ऊपर जाएंगे, यहाँ पे भी नहीं बैठेंगे। इधर से भी हम ऊपर निकल गए, जो कि इतना खतरनाक रास्ता था, ये देख ही सकते हो यहाँ पत्थरों के ऊपर से। तो यहाँ पे हमने टेंट लगाया फिर उसके बाद। और यहाँ गाय भी साइड में थी। यहाँ पे हमने आग जलाई है, बैठने के लिए भी लाया, क्योंकि ज़्यादा ऊपर अब जा नहीं सकते थे, बहुत थक गए थे और ख़तरा भी था। इसलिए हम यहीं पे, और हम जंगलों के बीच में से आए थे और थक भी बहुत गए थे। गर्मी भी बहुत हो गई थी, पसीने भी आए थे। तो हमने जला दी पहले आग, जिस पे हमने बारबेक्यू तैयार किया, एक लगा के रखा, जिसमें हमें पहले यही करने में टाइम लग गया बनेगा कैसे। उसके बाद जब पहला बन गया, फिर हमने धड़ाधड़ और बना दिए। और यहाँ पे हम कुछ ऐसी लोकेशन पे थे हम, वहाँ पे हमने टेंट लगाया था और यहाँ से मैं नीचे जाने की कोशिश कर रहा था। तो यहाँ से अभी मैंने कपड़े भी बदला दिए थे, मैंने टी शर्ट लगाई थी। तो यहाँ से गया मैं नीचे, क्योंकि इनने बताया पानी देखने जाओ, पानी कहाँ पे है। तो मैं वहाँ से उतरा और यहाँ से अकेला नीचे गया पानी की तलाश में। बहुत नीचे जा रहा था मैं, क्योंकि पानी तो कहीं मिल नहीं रहा था और पानी की आवाज़ मगर आ रही थी कहीं से। तो नीचे जाते जाते ये देखो यहाँ का व्यू कुछ ऐसा था। तो नीचे जा रहा था मैं, मगर ये पता नहीं चलता पानी किधर है। तो आखिरकार पानी के पास मैं पहुंच ही गया, जहाँ मैंने कज़न को भी लाया। उसको मैंने बताया यहाँ पे है पानी, जहाँ पे हम बोतलों में पानी भरने गए आना हाथ पहले इसको वगैरह टेस्ट धोने करने के का लिए। दूसरे उसके कुछ बाद हम आए वापस, वहाँ देखा हमने कि पहला जो बारबेक्यू है वो तैयार हो गया और अभी और लगाए है। तो वो हमने खाया और उसके बाद लगाए समझा। बारबेक्यू बनाने के लिए, जो कि अब यहाँ पे कज़न बना रहा था बारबेक्यू।
تو یہاں پہ ہو رہا ہے تھک بھی بہت کمپٹیشن گیا تھا، ہے گرمی بھی شیف بہت حسان تھی. شیف عبیر اس کے بعد یہ لگ یہاں پہ گئی گیس پہ کر رہے ہیں ان اور وہ کزنز میں نیچرل. کیا لگتا ہے آپ کو کون جیتے گا؟ ایک طرح سے چیلنج آپ لگ کو گیا. پوچھ رہے ایک ہیں بنا رہا تھا بوٹین پہ اور ایک بنا رہا تھا نیچرل پہ. اسی پہ ہی یہ لگ ہم نے گیا ریفری کمپٹیشن. منگوایا کون ہے چائنا کا، نیچرل یہ اچھا بہت ہوگا بڑا کہ شیف ہے آرٹیفیشیل اچھا ٹیسٹ ہوگا. کے تو لیے. بنانے لگ گئے دونوں اور ہم لوگ بھی دیکھ رہے تھے کون اس اچھا کا بنا دیکھنا آپ پائے گا اور کریں گے کس کا ویسے ہم کھا برابر پائیں گے. تو اس کے دیکھنے سے بعد تو یہ اس کا لوگ بہت بنا رہے کرسپی تھے کرسپی اور اچھا لگ رہا اور ہے پانی اس کا لانے کالا جاتا ہے. وہ کوئلے سوچ رہے جیسا. تھے اب وہاں تک جائے گا کون کیونکہ وہ بہت نیچے تھی اور تب مجھے ایک انکل بھی ہمارے وہاں مل بولنے گیا سے اس جب کے میں چہرے پہ اکیلا گیا تھا. مایوسی اس نے چھائی ہے بتایا کہیں ابھی میں ابھی ہار یہاں نہ سے جاؤں بالو نکلا اس لیے اور یہاں سے مسکراتے تھوڑا ہوئے. خیال رکھنا. اور اس کے بعد اور ایک لڑکا بھی آیا ہمارے ٹینٹ کے پاس جس نے بولا اگر آپ لوگوں کو رات کو کیمپنگ کرنی ہے تو ادھر نہیں کرنا، نیچے تھوڑا اترنا ہے، یہاں بہت خطرہ ہے. اور رات کو تو ہمیں کرنی نہیں تھی، ہمیں جلدی گھر نکلنا تھا 6-7 بجے. تو ہم نے اس کے بعد کیا اور بنائی کیونکہ ہم ایک ایک بنا رہے تھے. بابی کی ادھر ہی کھا رہے تھے تو ہم نے سوچا پہلے ہم ساری بنائیں گے، وہ جمع کریں گے، پھر اکٹھے بیٹھ کے کھائیں گے کیونکہ ایسے سب کو برابر نہیں مل رہا تھا. اس کے بعد گیا میں اور لکڑیاں کاٹنے جہاں پہ میں لکڑیاں کاٹ رہا تھا کیونکہ یہاں بارش پڑی تھی اور ساری لکڑیاں گیلی تھی تو ہمیں سوکھی سوکھی لکڑیاں چاہیے تھی. اس کے بعد ہم نے ساری باربیکیو بنانے کے بعد ساری لکڑیاں جلائی کیونکہ ہم نے سوچا ہم تھوڑی کیمپ فائر کرتے ہیں، اسی پہ سارا وہ جو پلاسٹک وغیرہ ہے وہ بھی جلائیں گے کیونکہ ایسے ہی پھینک نہیں سکتے تھے وہاں پہ. اس کے بعد ہم نے کافی بنانے کی تیاری کی. پہلے ہم نے یہ دیکھو چپس کے ساتھ کیسے کھا رہے تھے ہم باربیکیو کیونکہ ہم مسالہ وغیرہ سب کچھ لانا بھول گئے تھے. اس کے بعد میں گیا دوسرے کزن کے ساتھ کیونکہ جب میں پہلے کزن کے ساتھ گیا تھا آتے وقت ہم راستہ بھی بھول گئے تھے، راستہ ہی نہیں پتہ تھا. اس کے بعد اس نے یہاں پہ برتن وغیرہ دھوئے اور یہی ٹینشن تھی اب راستہ پھر سے یاد رہنا چاہیے کیونکہ ایک بار بھٹک ہی گئے تھے اور وہ آگ کا دھواں نہیں اڑ رہا ہوتا تو ہمیں راستہ نہیں ملتا. تو اس کے بعد دو وغیرہ ہو کے ہم جب اوپر چڑھے تو میں گر گیا. اس کے بعد میں واپس گیا، ہاتھ وغیرہ دھوئے اور یہاں ہم نے مری ہوئی چھپکلی دیکھی. اس کے بعد ہم آئے واپس جہاں پہ یہ لوگ کافی بنا رہے تھے، ویٹ کر رہے تھے ہم کافی کب بنے گی اور ہم کافی پیے. یہ سب اپنا اپنا کپ لے کے ہاتھ میں ریڈی تھے کافی کب بنے گی تو ہم پی جائے. اس کے بعد یہ دیکھو میرا کزن ایسے ہی نہیں پیتا، مطلب وہ اس کو فلٹر کر کے ہونی چاہیے. دیکھو کیسے کر رہا تھا، ہم چھنی گھر پہ ہی بول کے تھے دیکھو آرام سے کر رہا تھا اور ہم لوگ یہاں سے مزے سے پی رہے تھے اور ابھی بھی وہ کر ہی رہا تھا. اس کے بعد اس نے کیا فلٹر وغیرہ. اس کے بعد ہم نے کیا کافی پی اور سارا ٹینٹ وغیرہ ہٹایا، آگ بجھائی کیونکہ یہ ضروری تھی آگ بجھانا. اس کے بعد ہم نکل گئے گھر کی طرح جہاں پہ ہم نے تھوڑا سوچا فوٹو اور ویڈیوز اٹھائیں گے. تو یہاں پہ اٹھے ہم فوٹو ویڈیو اٹھانے بیٹھے. اس کے بعد نکل گئے ہم گھر. اترنا تھا اب یہیں سے ہمیں سیدھا نیچے جہاں سے ہم اترنے لگ گئے. تو اترتے اترتے یہ دیکھو کس راستے سے ہمیں اترنا پڑا، راستہ بناتے بناتے اتر رہے تھے. خطرہ بھی بہت تھا گرنے وغیرہ کا اور کوئی جنگلی جانور نہ آ جائے. تو یہاں پہ ہمیں کچھ ٹورسٹ ملے تھے، وہ بول رہے تھے کیا کیا یہاں پہ ہے. تو اس کے بعد ان سے بات کر کے ہم تھوڑا تیز سپیڈ میں اترے کیونکہ اب اندھیرا ہونے لگا تھا. اس کے بعد ہم اترے نیچے جلدی جلدی جہاں سے کیونکہ ہم دوسرے راستے سے اترے، دوسرے راستے سے چڑھے. تو ہم یہاں پہ اب دیکھ ہی رہے تھے، یہاں پھنس گئے تھے بیچ میں جانا کس سائڈ سے. تو کزن نے بتایا ہم رائٹ سائڈ سے جائیں گے. یہاں سے جب ہم گئے یہاں پہ میں نے ایک برڈ دیکھی جو کچھ الگ ٹائپ کی تھی مگر وہ ویڈیو میں آئی نہیں. اس کے بعد ہم گھر کی طرح ہی نکلے کیونکہ گھر سے بھی اب فون آ رہے تھے، بہت لیٹ ہو گیا تھا. اترنے ہم لگے نیچے یہاں پہ ہی. اب ولاگ کو کرتے ہیں اینڈ کیونکہ ہم پہنچ گئے مین مارکیٹ میں اور یہ سب بھی آگے چل رہے ہیں. ہوپ آپ لوگوں کو یہ ولاگ اچھا لگا. اگر آپ کو ایسے ہی اور ولاگ دیکھنا ہے تو چینل کو سبسکرائب کریں.